अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना आशिकी। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर की तैनाती कैसे होगी? कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ विप मलिक आमिर डोगर साहब को खत लिखकर आगाह किया है कि कायदे हस्ब इख्तिलाफ के ओहदे में किसी मुमकिन तब्दीली का अमल सिर्फ स्पीकर के ऐलान और अदालती फैसले के बाद ही आगे बढ़ सकता है। कायदे हस्ब इख्तिलाफ के तकर्रुर से मुताल्लिक उनका खत उसी वक्त ज़ेर गौर आ सकता है जब स्पीकर ऐवान को रूल नंबर 39 और 39B के तहत बाकायदा ऐलान के जरिए अरकान को नामजदगी के लिए तारीख, वक्त और मकाम से आगाह करें। खत में वाज़े किया गया है कि माजी में भी कायदे हस्ब इख्तिलाफ के इंतखाब के लिए ऐवान में बाकायदा ऐलान किया जाता था, लिहाजा जब तक स्पीकर ये ऐलान नहीं करते किसी भी तजवीज़ पर कार्रवाई मुमकिन नहीं। मजीद बताया गया कि उमर अयूब खान साहब की नाअहली का मामला ताहाल पेशावर हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने 29 अक्टूबर 2025 को हाई कोर्ट का साबका हुक्म कलअदम करार देते हुए हिदायत दी थी कि पहले दरख्वास्तों के काबिल समाअत होने का फैसला किया जाए। अलबत्ता अपोजिशन लीडर्स के बगैर फॉर्म 47 की मौजूदगी में हुक्मरान अपोजिशन समेत तमाम हल्का अहबाब से तवक्को करते हैं कि निज़ाम की लेजिटिमेसी को कबूल किया जाए, लेकिन खुद हुकूमत का तर्ज हुक्मरानी ऐसा है कि इनकी कानूनी हैसियत पर सवाल उठ सके। गुज़िश्ता रात साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात के दिन उनकी फैमिली को मुलाकात की इजाज़त ना दी गई। अडियाला जेल के बाहर से सहाफ़ी रिपोर्ट करते रहे कि पुलिस ने इमरान खान साहब की बहनों के साथ बदतमीज़ी की, तशद्दुद से हिरासत में लिया और 71 साला उनकी बहन को सड़क पर घसीटा गया, जिसके बाद उनका बाजू भी बताया जा रहा है कि फ्रैक्चर हो गया। इस वाक़े पर सियासी और सहाफ़ती हलकों समेत सिविल सोसाइटी शदीद तनकीद कर रही है। नौरीन साहिबा का अगले मंगल दोबारा अडियाला जेल जाने का ऐलान करते हुए कहना था कि कल जो हुआ मुझे एहसास हुआ कि पाकिस्तान का निज़ाम कितना ख़राब हो चुका है। औरत के साथ पहले ऐसा नहीं हुआ था, मेरे साथ कर रहे हैं, तो आम लोगों के साथ क्या करते होंगे? मैं वो खुशकिस्मत खातून हूँ कि मैं इमरान खान की बहन हूँ। मेरा बेटा अगर जेल में 10 साल कैद है तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। मेरे साथ जो इन्होंने किया उसके बाद मुझे ये एहसास हुआ कि पाकिस्तान का निज़ाम कितना खराब हो चुका है। अगर मेरे साथ करें तो इन लोगों के साथ करते क्या ही होंगे। अगले मंगल को फिर हम खड़े होंगे, हम इमरान खान को जेल से निकलवा के फारिग होंगे। सेनेट में नामजद अपोजिशन लीडर अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने भी ये सवाल उठाया कि अगर हुक्मरान ये सब कुछ एक साबिक वज़ीर आज़म की बहनों के साथ कर सकते हैं तो फिर बाकी आम आवाम के साथ क्या करते होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात से शेख वकास अकरम साहब कहते हैं कि जो आज अलीमा, उज़मा और नौरीन खान के साथ किया गया वो हम नहीं भूलेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब का जलसे से खिताब करते हुए कहना था कि इमरान खान की जिन बहनों का सियासत से कोई लेना देना नहीं, उन पर तशद्दुद किया गया, सड़क पर गिराया गया। अडियाला में कैद मेरा लीडर आज एक साइन कर दे तो उसको एक सकता है। वो बहनें जिनका सियासत से कोई लेना देना नहीं है, उन पर तशद्दुद किया गया, उनको सड़क पर गिराया गया। ये खानदान कुर्बानी क्यों दे रहा है? मेरा वो लीडर, वो कैद जो आज अडियाला जेल में है, अगर आज वो सर झुकाए, इन बेगोड़ों की तरह एक साइन करे और लंदन भाग जाए तो उसको सब कुछ मिल सकता है, ये इख्तियार मिल सकता है। पीटीआई के मेंबर कौमी असम्बली शाहिद खटक साहब का प्रेस टॉक में कहना था कि एसएचओ ने मुझे जो गालियां दी वो मैं दोहरा भी नहीं सकता, बस इतना बता सकता हूं कि उसका मतलब था कि आपके इस्तेहकाक की ऐसी की तैसी। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब को मुखातिब करते हुए वो कहते हैं कि ये आपका इम्तिहान है, आपका फर्ज बनता है कि आप पंजाब पुलिस को बुलाकर पूछे आपके ऐवान के एक मेंबर की बेइज्जती हुई है। जो एसएचओ है एजाज, उसने कहा कि मैं तुम्हारी प्रिविलेज की मैं ऐसी की तैसी का लफ्ज यूज कर देता हूँ। गालियां मैं आपके सामने नहीं करना चाहता कि वो गालियां मैं रिपीट करूं। स्पीकर अयाज सादिक साहब, हमारा जो इस्तेहकाक मजरूह किया गया मेरे और शफकत का, हम आपके इस पार्लियामान के मेंबर्स हैं, ये आपका फर्ज बनता है कि आप उन सबको बुलाएं और उनसे पूछे कि आपने कैसे मेरे मेंबरान की बेइज्जती की। ये आपका इम्तिहान है। हुक्मरान ये समझने से कासिर हैं कि मौजूदा दौर जेनजी का है और ये नस्ल कोई भी काम करने से पहले गूगल, चैट जीपीटी और ग्रॉक इस्तेमाल करते हैं। जब आपके कॉल और फेल में तजाद होगा तो आप गैर मकबूल होने से आगे बढ़कर अवामी नफरत का भी एक निशाना बन सकते हैं। ये उस वक्त होता है कि जब आपकी हुकूमत में एक अवामी सियासतदान के घर की जो ख़वातीन हैं वो रियासती जबर का शिकार हों और आप दावा करें कि जब तक पंजाब की बेटी, बहन और माँ अपने आप को महफूज तस्वुर नहीं करेगी, मरियम नवाज आराम से नहीं बैठ। अगर अल्लाह ताला ने पंजाब की पहली एक खातून वजीर आला जो है वो दी है पंजाब को, तो पंजाब की बेटी, बहन और माँ पंजाब में अपने आप को महफूज तस्वर नहीं करेगी, मरियम नवाज शरीफ आराम से नहीं बैठेगी।
पंजाब की वज़ीर इत्तलात उस्मा बुखारी साहिबा ने बताया था गुज़िश्ता रोज़ के वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा ने हुक्म दिया है कि अगर ख़वातीन के ख़िलाफ़ कोई भी शिकायत हो, कोई उनको छेड़े तो वो फौरी तौर पर ड्रोन उड़कर उस खातून के पास जो है वो पहुँचेगा और उसे सेफ गार्ड किया जा सकेगा। ये बाकायदा चीफ मिनिस्टर साहिबा ने हुक्म दिया कि ख़वातीन के खिलाफ कोई भी रिपोर्ट अगर होती है और जो ड्रोन सर्वेलेंस है, फौरी तौर पर अगर कोई ऐसी रिपोर्ट आती है फौरी तौर पर ड्रोन उड़ेगा और उड़कर जो है वो उस खातून के जो है वो पास पहुंचेगा ताकि उसको सेफ गार्ड भी किया जा सके। में ज्वाइन करें सलमान अकरम राजा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आप सेक्रेटरी जनरल हैं। सलमान साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। सलमान साहब सबसे पहले तो ज़रूर आपसे जानना चाहेंगे गुज़िश्ता रोज़ अडियाला रोड पे क्या वो वाक़या, किस तरह से वो मनाजिर जो है वो फुटेजेस में तो बड़े दिल दहलाने वाले मनाजिर थे, लेकिन हाउ पेनफुल वाज इट फॉर द पार्टी, फॉर इमरान खान साहब फैमिली और दीगर जो पार्लियामेंटेरियंस वहाँ पर मौजूद? ये बिल्कुल एक नंगी जारहियत थी, बर्बरियत थी। नौरीन आपा के बाल खींचे गए, उनका पर्दा जो था, दुपट्टा जो था वो उतर गया, ज़मीन पे उनको खींचा गया। दीगर हमारी वहाँ ख़वातीन वकला थीं, ताबिश फ़ारूक थीं, नादिया खटक थीं, इन सब के साथ बदसलूकी हुई, मारपीट हुई। तो ये एक जारहियत थी, बर्बरियत थी, सफाकियत थी, इसको क्या कहें, एक अखलाक से गिरी हुई हरकत थी जो रियासत ने की और इसका कोई जवाज़ नहीं था। देखिए, ये जो गलती है, जो कानून की ख़िलाफ़ वर्जी है, वो सरासर हुकूमत पंजाब कर रही है या वो जो उनसे ये करवा रहे हैं। हर हफ्ते वहाँ हक है बहनों का, वकला का, कि मंगल वाले दिन और फिर जुमेरात वाले दिन रफ़का की खान साहब से मुलाकात हो। हर हफ्ते ऐसा ही होता है कि हम मंगल वाले दिन जाते हैं, वहाँ नहीं मिलने दिया जाता। अडियाला से 1-1.5 मील दूर एक नाका होता है, वहाँ बेपनाह पुलिस होती है और वहाँ जाकर हम रुक जाते हैं, अदालती ऑर्डर पेश करते हैं, उनको नहीं माना जाता और हम वहाँ बैठकर वापस आते हैं। कल भी ऐसा ही था। 2-3 हफ्तों से आप के इल्म में होगा कि इमरान खान साहब से किसी की भी मुलाकात नहीं हुई, ना किसी वकील की, ना किसी बहन की। तो ये इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। ऐसे में कल बहनों ने इसरार किया, वो वहाँ बैठ गई सड़क के किनारे। उन्होंने कहा कि हम इंतज़ार करेंगी, ख्वाब कितनी देर लगे। वो बैठी हुई थी। पहले वहाँ पानी छोड़ा गया इस सर्दी में, उसके बाद तमाम बत्तियाँ इलाके की बंद कर दी गईं और उसके बाद उन पर हमला कराया गया, खूनखार किस्म का हमला। जो मुझे नौरीन आपा ने आज बात बताई, उसका इजहार उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी किया जो आज हुई इस्लामाबाद में, कि कुछ ऐसी ख़वातीन थी, कोई गुंडा किस्म की, जिन्होंने उनको दबोचा, मारा, पीटा। तो ये बिल्कुल एक गिरी हुई, अखलाक से गिरी हुई हरकत थी, जिसके लिए पंजाब हुकूमत को और हमारे जो भी आज फैसला साज हैं, और हम जानते हैं कि वो कौन हैं, उन सब को जवाब देना होगा। ये पाकिस्तानी कौम के, मैं समझता हूँ, ज़मीर पर एक हमला है कि आप इस मुल्क में ना चादर चार दीवारी का तकद्दुस रहने दें, ना किसी को माँ समझें, ना किसी को बहन समझें। आप नंगी जारहियत करें, क्योंकि आपकी जो ख्वाहिश है, जो कानून और आइन और शराफत के ख़िलाफ़ है, उस ख्वाहिश की तकमील की राह में अगर कोई खड़ा होता है तो आप उस पर टूट पड़े। तो ये इस मुल्क में इस वक्त हो रहा है। इस मुल्क में तारीकी है। मैं समझता हूँ इस मुल्क में इस वक्त अखलाकियात रियासती सतह पे आखिरी सिस्कियाँ ले रही हैं। तो हम सबको मिलकर कुछ करना होगा। जो हुकूमत का रद्द-ए-अमल है, हम वो भी जानने की हमने कोशिश की, और जो स्टेट मिनिस्टर और लॉ एंड जस्टिस है बैरिस्टर अकील साहब, वो कहते हैं कि वाइल ही कंडेम्ड द इंसिडेंट कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये अच्छे बहुत विजुअल्स नहीं थे, लेकिन वो साथ साथ ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक प्री प्लान स्ट्रैटेजी के तहत वहाँ पर गई थी। उनके पास इन्फॉर्मेशन पहुँची थी कि इकोनॉमिस्ट का जो आर्टिकल आया था उस पर एक रद्द-ए-अमल देना है। तो ये पूरा एक स्टेज्ड, पूरा एक बिल्कुल ये लग़्व बात है, लग़्व और झूठ है ये बिल्कुल। देखिए, मैं खुद वहाँ मौजूद था 5:30 बजे तक। उसके बाद एक हमारी मीटिंग थी तलबा के साथ, मज़दूर यूनियंस के साथ, उसके लिए मैं वहाँ से आ गया। 5:30 बजे जब मैं वहाँ से आया हूँ, इंतहाई खुशगवार माहौल था। बिल्कुल हम मज़ाहमत कर रहे थे, नारे लगा रहे थे। 2 छोटी छोटी बच्चियाँ थीं 10-12 साल की और एक उससे भी कम उम्र, वो नारे लगवा रही थीं। पुलिस की जो कुछ ख़वातीन उस वक्त जो महज़ब नज़र आ रही थी, वो हमारे साथ मुस्कुरा रही थीं। बिल्कुल वहाँ पे एक पुरअमन माहौल था। मेरे जाने के बाद ये 6-6:15 बजे मुझे पता चला कि पहले पानी छोड़ा गया, फिर बत्तियां बंद की गईं और फिर ये हमला किया गया। तो झूठ तो ये सुबह शाम बोलते हैं। पूरा निज़ाम झूठ और फरेब पर इस वक्त खड़ा है।
پہلے الیکشن لوٹا، اس سے پہلے بربریت کی، 9 مئی کا واقعہ برپا ہوا، اس میں کیا حقیقت ہے ہم آج دن تک تقاضا کرتے ہیں کہ ہمیں ویڈیو فوٹیج دکھاؤ، اس دن کی پوری فوٹیج دکھاؤ، کس نے صوفہ جلایا، کون کہاں سے داخل ہوا، وہ ہمیں نہیں دکھائی جاتی، قوم کو نہیں دکھائی جاتی۔ تو تمام تر جھوٹ جو ہے وہ 8 فروری 2024 کو اس قوم پہ مسلط کیا گیا، ووٹ کو لوٹا گیا، اور اس کے بعد پورا نظام جو ہے اس جھوٹ کو دوام دینے کے لیے کھڑا ہوا ہے۔ سو سلمان صاحب، واٹس نیکسٹ ناؤ؟ کیا اب آپ کے پاس آپشنز بچے ہیں؟ کیونکہ اگر عدالتی احکامات، اور ابھی اسٹیٹ منسٹر یہ بھی کہہ رہے تھے کہ چونکہ آپ بھی عدالت میں موجود تھے اور ایک طریقہ کار جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہوا تھا، اور جس کے تحت آپ نے ہی صرف میسج ریلے کرنا تھا۔ یہی ہو رہا ہے جی، پچھلے 6-7 ماہ سے یہی ہو رہا ہے۔ جھوٹ بولتے ہیں عدالت میں آ کر سپرنٹینڈنٹ جیل کی، جی ہمیں کوئی لسٹ نہیں ملی سلمان راجہ کی طرف سے۔ ہر ہفتے وہ لسٹ دی جاتی ہے، میں ان کو واٹس ایپ کرتا ہوں، ٹی سی ایس کے ذریعے وہ جاتی ہے، ہمارے ایک وکیل صاحب جا کے ہاتھ سے وہ دے کے آتے ہیں، ان سے کبھی لی جاتی ہے کبھی نہیں لی جاتی۔ اس کے علاوہ پورے سوشل میڈیا پہ یہ ہوتی ہے، اور کھڑے ہو کے عدالت میں جھوٹ بول دیا۔ پورا نظام یہ جھوٹ پر کھڑا ہے، اور عدالت نے بھی بدقسمتی سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کوئی حکم صادر نہیں کیا۔ اس کے احکامات کی توہین ہو رہی ہے 7-8 ماہ سے، اور وہ عدالت خاموش کھڑی ہے۔ تو اب آپ کیا کریں گے راج صاحب؟ اب آپ لوگ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی طرف رجوع کریں گے، وچ از ناؤ دی ہائیسٹ فورم؟ نہیں، جو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی خاموشی ہے، کوئی ایکشن نہ لینا ہے، اس کے خلاف ہم سپریم کورٹ جا رہے ہیں۔ اور آپ کو سپریم کورٹ باوجود اس کے کہ 27ویں آئینی ترمیم بھی لے کر آئی گئی ہے، 26ویں اس سے پہلے لائی گئی تھی، آپ کو ابھی بھی امید باقی ہے؟ نہیں، کوئی امید نہیں ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں یہ ان کا فرض ہے۔ دیکھیے امید کیا ہے، ہمیں نہیں ہے امید اس نظام سے، لیکن ہم بہرحال آئین اور قانون کو سامنے رکھ کر اپنی بات کرتے رہیں گے، دیکھتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے۔ وکلا باڈیز جو ہیں وہ پروٹیسٹ اپنا ایک لانچ کریں گی، ایوری تھرسڈیز کو ریلیز باقاعدہ نکالی جائے گی، پاکستان تحریک انصاف اس کا حصہ ہوگی؟ بالکل ہوگی، لیکن دیکھیں یہ پاکستان تحریک انصاف کا صرف معاملہ نہیں ہے۔ اگر عدالتی نظام پہ حملہ ہوتا ہے تو یہ پورے ملک کے عدالتی نظام پہ حملہ ہے۔ کل آپ کے میرے کسی کے بھی حقوق جو ہیں، جب ان پہ حملہ ہوگا، ان کو ٹھیس پہنچے گی اور عدالت کا رخ کیا جائے گا، تو آپ کے سامنے وہی عدالتیں ہوں گی جو 27ویں ترمیم کی پیداوار ہیں۔ لہٰذا یہ معاملہ تمام قوم کا معاملہ ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں پی ٹی آئی تو ضرور اپنا رول ادا کرے گی، لیکن یہ پوری قوم نے نکلنا ہے، پوری قوم نے اس ترمیم کو رد کرنا ہے۔ نظر آ رہے ہیں بہت زیادہ، ایک ہمیں بیک لیش بھی نہیں نظر آ رہا ہے، اور آپ کو پتہ ہے اس کی وجہ بھی برملا صاحب اس کا اظہار کر رہے ہیں کہ جو وکلا باڈیز ہیں، بارز ہیں، وہ بھی بہت زیادہ ڈیوائیڈڈ نظر آتی ہیں۔ جی ایسا ہی ہے، پیسے کے زور پہ، دھونس سے، لالچ سے انہوں نے کیا ہے وکلا میں ایک قسم کا انتشار پیدا، لیکن آپ دیکھیں گی کہ یہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گا، اور بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن میں پھر یہ کہوں گا کہ فریضہ یہ صرف وکلاء کا نہیں ہے، یہ پوری قوم کا ہے، یہ طلباء کا ہے، مزدوروں کا ہے، کسانوں کا ہے، گھر بیٹھی بیویوں کا ہے کہ وہ نکلیں اور اپنی آواز بلند کریں۔ انقلاب کوئی ایک طبقہ نہیں لاتا کسی ملک میں، اس ملک کو اب ضرورت ہے انقلاب کی۔ 78 سال بہت ہوتے ہیں تاریکی کے، اب ہمیں آگے بڑھنا ہے اور حقیقی آزادی حاصل کرنی ہے، اس جھوٹ اور فریب کے نظام کو ختم کرنا ہے۔ یہ صرف پی ٹی آئی کا فرض نہیں ہے یہ کرنا، یہ آپ کا میرا ہر ایک کا فرض ہے کہ وہ اس جھوٹ کے خلاف آواز بلند کرے، اور انشاءاللہ پاکستانی قوم مردہ قوم نہیں ہے، پاکستانی قوم باشعور قوم ہے، پاکستانی قوم یہ کرے گی۔ اگر بنگلہ دیش میں ہو سکتا ہے، نیپال میں ہو سکتا ہے، اور ممالک میں ہو سکتا ہے، تو یہاں کیوں نہیں؟ صرف وقت کا انتظار کیجئے، وہ وقت ضرور آئے گا۔ رائٹ راج صاحب، گزشتہ روز ایک تصویر منظر عام پر آئی، ساجد ترین صاحب تحریک تحفظ آئین پاکستان کے رہنما ہیں، ان کی ملاقات جو مستعفی جج ہے سپریم کورٹ کے، معتبر ترین جو جج تھے جنہوں نے استعفیٰ دیا، تھنمن اللہ صاحب، ان سے ملاقات کی ایک تصویر جو ہے وہ سامنے آئی۔ کیا اور یہ خبریں گردش کرنا شروع ہو گئیں کہ ان کو شاید اس موومنٹ کا حصہ بننے کی پیشکش بھی کی گئی ہے، آپ اس کی تصدیق کریں گے؟ نہیں، میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ دیکھیں موومنٹ جو ہے، میں پھر یہ کہوں گا کہ یہ ہمارے ذہنوں میں ہے کہ جیسے افتخار چودھری صاحب نے اس موومنٹ میں ایک رول ادا کیا تھا 2007 سے 2009 تک، تو ویسی ہی کوئی موومنٹ ہوگی۔ کیوں ویسی ہی موومنٹ ہو؟ اس سے بڑی موومنٹ کیوں نہ ہو؟ پوری قوم کیوں نہ اس میں شامل ہو؟ کیوں صرف 1-2 جج ہوں اور ان کے ساتھ وکلاء ہوں؟ میں کہتا ہوں یہ معاملہ نہ صرف وکلاء کا ہے، نہ صرف پی ٹی آئی کا ہے، یہ پوری قوم کا معاملہ ہے۔ قوم کو آگے اٹھنا ہوگا، بڑھنا ہوگا۔
رائٹ رائے صاحب، آخری سوال، اسپیکر ایاز صادق صاحب کی نے ریفیوز کر دیا ہے اچکزئی صاحب کو بطور اپوزیشن لیڈر ان کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے، اینڈ ہی سیڈ دیٹ دی میٹر از سب جوڈس. آج قومی اسمبلی کے سیکریٹریٹ سے یہ کنوے ہو چکا ہے عامر ڈوگر صاحب کو. آپ اسپیکر صاحب کی اس لیگل پوزیشن کو کیسے اسیس کر رہے ہیں؟ غلط ہے، بالکل غلط ہے یہ لیگل پوزیشن. کیا سب جوڈس ہے؟ دیکھیں، جب کوئی شخص ڈی سیٹ ہو جاتا ہے، اس کے حلقے میں الیکشن ہو رہا ہے، عمر ایوب خان کے حلقے میں، کیا چیز سب جوڈس ہے؟ آپ کیسے لیڈر آف دی اپوزیشن کی پوسٹ کو خالی رکھ سکتے ہیں؟ جو اپوزیشن کے اکثریتی ارکان ہیں، انہوں نے کہہ دیا کہ ہمارا لیڈر محمود خان اچکزئی ہے، لکھ کے دے دیا. ان کو لیڈر نہ ماننا صریحاً آئین کی خلاف ورزی ہے. آئین میں لیڈر آف دی اپوزیشن کا ایک انتہائی اہم رول ہے. آپ ایک آئینی عہدے کو کیسے خالی رکھ سکتے ہیں یہ کہہ کے چونکہ عمر ایوب صاحب نے اپنی سزا کے خلاف اپیل کی ہوئی ہے، اس لیے جب تک ان کی سزا کی اپیل کا فیصلہ نہیں ہوتا آپ لیڈر آف دی اپوزیشن متعین نہیں کریں گے؟ یہ وہی فریب ہے، وہی مذاق ہے جو قانون اور آئین کے ساتھ ہو رہا ہے. سو آپ کے پیچھے، آپ کو اس پورے معاملے کے پیچھے وجہ یہی ڈیلیبریٹ ایک انٹینشن، ایک بدنیتی آپ کو نظر آ رہی ہے؟ ایبسلیوٹلی، اور کوئی اس کا جواز نہیں ہے، کوئی اس کا اور محرک نہیں ہے. ایک کہیں سے فیصلہ ہوا ہوگا، ان کو ہدایت آئی ہوگی کہ یہ نہیں کرنا، تو وہ نہیں کر رہے. سلمان اکرم راجہ صاحب، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. سلمان اکرم راجہ صاحب اس وقت ہم سے گفتگو کر رہے تھے، جنہوں نے کہا کہ اس ملک کو اس وقت انقلاب کی ضرورت ہے، اور 2030 موومنٹ سے بڑی ایک تحریک کے طرف انہوں نے اشارہ دیا ہے، جس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ پوری ملک کی قوم کو جو ہے وہ نکلنا ہوگا باہر اپنے حقوق کے لیے. یہ اس وقت جس طرح سے ایک پورا عدالتی نومنکلیچر بھی ہمیں تبدیل ہوا ہوا نظر آ رہا ہے 27ویں آئینی ترمیم کے بعد، اور جس طرح سے بلیٹنٹلی وہ کہتے ہیں گزشتہ روز کے جو سیناریو تھا، جس طرح سے عمران خان صاحب کی فیملی کو جس کرب سے گزارا گیا، اس کی کنڈیمنیشن حکومت کر رہی ہے. لیکن سلمان صاحب نے کہا کہ یہ بالکل جھوٹ پر مبنی بات ہے کہ جو عقیل صاحب کہہ رہے تھے کہ ایک ریاکشن کا ایک پری پلانڈ ایک اسٹریٹجی کے تحت وہاں پر آیا گیا تھا. پروگرام میں وقت ہوا ہے ناظرین ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے.